कर्नल साहब, अब ज़रा सा हम ज़रा बाहर निकलते हैं और ज़रा आपका दुनिया भर का विज़िट रहता है। बल्कि अभी जो आप आए हैं वेटिकन से, और वेटिकन में आपने नए पोप का इंतखाब हुआ है, लियो 14 आ गए, ये 267वें पोप तशरीफ़ लाए हैं। पिछले पोप यानी पोप फ्रांसिस के साथ भी आपका बहुत आपकी कुर्बत रही, आपका इंटरेक्शन रहा उनके साथ। तो पोप फ्रांसिस की जो तरजीहात थी वही तरजीहात रहेंगी लियो 14 की, या दोनों के मिजाज में या दोनों के काम में कोई फ़र्क महसूस किया आपने? नहीं, मिजाज में तो फ़र्क होता है हर इंसान में, लेकिन वो किस चीज़ को तरजीह देंगे, ज़्यादा अहमियत देंगे, वो और बात है, हर एक अपने नज़र से। लेकिन पोप साहब सब कुछ अकेले नहीं करते। जी जी। पोप फ्रांसिस ने 9 कार्डिनल चुने थे दुनिया से, ठीक है, और हर बर आज़म के, हर कॉन्टिनेंट से एक ज़रूर होना चाहिए, क्योंकि इनका आइडिया ये था, और ये बात सही है, कि क्रिश्चियनिटी हैज़ बिकम टू वेस्टर्न। मसीहत कहाँ से शुरू हुई? एशिया में, मशरक़ वुस्ता में। हज़रत ईसा इस्लाम कहाँ थे? फ़लस्तीन में। ठीक है जी। सो वो कहते थे ये अभी, और वाकई ये हुआ, ये कॉलोनियलिज्म और इम्पीरियलिज्म के ज़माने में, जब उन्होंने नई दुनिया को ढूंढने निकले सारे, हम तो बैठे रहे, ये सारे मगरब से आया, और फिर वो बल्कि लैंड ग्रैबिंग कर रहे थे, इंडिया को कब्ज़ा किया, और ब्रिटानिया ने आधी दुनिया पे कब्ज़ा कर दिया था। ठीक है। सो ये सारी ऐसी बातें हैं। ठीक है। आजकल हम क्यों अंग्रेज़ी सीखते हैं? अंग्रेज़ बनने के लिए नहीं, ताकि उनकी टेक्नोलॉजी और उनके जो प्रोग्रेस उसके में फ़ायदा। पोप फ्रांसिस तो मैं इसलिए मैं कह रहा हूँ, तो पोप फ्रांसिस का ये ख्याल था, और इसने कहा उन छोटे छोटे ग्रुप्स के जो मसीह हैं, जो अक़लियत हैं बहुत सारे ममालिक में, वहाँ से भी कार्डिनल हमें चुनना चाहिए, सिर्फ न्यूयॉर्क और पेरिस और लंदन की कलीसियाओं के लिए नहीं। ठीक है। इनसे भी कार्डिनल आना चाहिए, जो कि हम मिलकर रहनुमाई करें और नज़रिए से दुनिया को देखें। ठीक है। अब ये जो नए पोप साहब आए हैं, लियो 14 जी, ये अमेरिका से आए हैं जी। अच्छा, आप फरमा रहे थे कि छोटे छोटे कंट्रीज से भी आने चाहिए, लेकिन ये अमेरिकन हैं और ये आए। पोप फ्रांसिस ने गज़ा के हवाले से जो बयानात उनके आए, जी। उन्होंने इसराइली जो एक दहशतगर्दी जुल्म जो कर रहे हैं, जो जुल्म किया, उसके अलल ऐलान उन्होंने उसकी मुखालफत की। बिल्कुल। तो वही सिलसिला आगे बढ़ेगा? अब मुझे उम्मीद है, क्योंकि एक तरफ से हम कह रहे हैं नया पोप लियो जो है जी, कि ये अमेरिकन है, लेकिन उसने बहुत वक्त कम से कम 20 साल साउथ अमेरिका के छोटे से मुल्क पेरू जो कि गरीब मुल्क है, जिसे हम कहते हैं ना तीसरी दुनिया, थर्ड वर्ल्ड के मुल्क है। चंद लोग हैं जो अमीर हैं, मेजॉरिटी गरीब है। ठीक। तो वो भी देखा उसने, सिर्फ देखा नहीं, ही हैज़ इवन प्रूवन नेशनैलिटी। ठीक। तो ज़्यादा उतना वक्त 20 साल गुजारना एक मुल्क में, वहाँ काम करना, और वो बहुत बड़े बिशप वगैरह नहीं थे किसी को, वो एक किस्म का राहिबाना ग्रुप के थे। नहीं, एक तो है पेरू से मुताल्लिक जिन्होंने एक वक्त गुजारा वहाँ। जी बिल्कुल। लेकिन वो अमेरिकन हाँ, अमेरिकन है। अच्छा, अब सवाल मेरा आपकी खिदमत में ये है कि एक अमेरिकन पोप आए, वो एक रूहानी शख्सियत होते हैं पोप, जैसे कि यानी आप फरमाते हैं और आपने इसको बिल्कुल वाज़ेह किया। तो एक है ट्रंप का अमेरिका, बिल्कुल, और एक है लियो 14 का अमेरिका। जी। दोनों में क्या फ़र्क है? ट्रंप के अल्फाज से देखा ना, उनका सबसे पहले जब सदर बने अमेरिका के, इलेक्ट हुए, मेक अमेरिका ग्रेट अगेन, सबसे पहले उसका आइडिया ये था, अमेरिका को हम नंबर 1 बनाएंगे दुनिया। अमेरिका बहुत नीचे जा चुका है, बाइडेन ने इसको नीचे गिरा दिया, तो वी समझ मेक इट रेसिज्म आया यहाँ। तो अभी ट्रंप का मतलब था बाइडेन ने कुछ नहीं किया, ठीक, मैं अमेरिका को ग्रेट करूँगा। ठीक है, राइट।
تو اگر یہ اب اس کا فوکس ظاہر ہے وہ اس ملک کا صدر ہے، پوپ کا نظر صرف ایک ملک پہ نہیں ہونا چاہیے. ٹھیک. تو اس نے وہ بھی ملک دیکھا ہے اور اس میں رہا ہے. یہ بہت غریب لوگ بھی ہوتے ہیں اور اسے معلوم ہے کہ دنیا کے کتنے سارے کانٹیننٹس ہیں، بر اعظم ہے، اتنے ممالک ہیں جو میجورٹی لوگ غریب ہیں. پاکستان میں بھی دیکھیں ہمارا لیونگ انڈیکس جو ہے نا، اٹس ویری لو آن دا ورلڈ ریٹنگس. کچھ چھوٹے ملک بھی ہے جو بہت امیر ہے جیسے ناروے. تو اچھا آپ سو انہوں نے ہمارا دھیان، پہلے کلمات جو اس کے تھے وہ یہی تھے، وی ہیو ٹو کیئر فار ایوری بڈی، ہر ایک کا خیال رکھنا چاہیے کیونکہ یہ ہمارے پاس ایک ہی دنیا ہے. اور پوپ فرانسس اس میں بڑے اسٹرانگ تھے. انہوں نے جب اپنا دستاویزی خط لکھا، اس سے پہلے پوپس جو ہوتے تھے نا وہ ہمیشہ کرسچنس کے لیے، کیتھلکس کے لیے لکھتے تھے، ہمیں یہ کرنا چاہیے، ہمیں یہ خرابی ہے، میرج پرابلمس، فیملی پرابلمس، یہ وہ نو. میرے مسیحی بھائی اور بہنوں دستاویز لکھتے تھے. پوپ فرانسس نے لکھا ٹو آل پیپل آف گڈ ول، تمام نیک نیت کے لوگوں کے لیے میں لکھ رہا ہوں. یہ ہمارے پلانٹ جو ہے، سیارہ ارتھ جس سے ہم کہتے ہیں، وی ہیو ون کامن ہوم، یہ ہمارا مشترک گھر ہے اور اس کا بھی خیال رکھنا ہم نے. ٹھیک ہے. تو اس سلسلے میں ٹرمپ نے جو کردار ادا کیا یا اسرائیل نے جو کردار ادا کیا، اس کو کس نگاہ سے دیکھتے ہیں آپ؟ بھائی اسرائیل بھی دیکھنا کیسے آرٹیفیشل مصنوعی اسٹیٹ ہے. یہ یہودیوں میں بھی اور ہر قوم میں مختلف قسم کے سوچ ہوتے ہیں. اس لیے میں پہلے بھی کہا تھا، اٹ ڈیپینڈز آن آئیڈیالوجی اینڈ پولیٹکس. وہ بھی مذہب کو دبا دیتا ہے. یہ جو دوسرے جنگ عظیم سے پہلے کے وہ اسرائیل قوم جو ہے نا، 12 قبیلے جو تھے وہ ادھر تتر بتر ہو گئے. کچھ کہتے ہیں افغانستان تک بھی آئے ہیں اور کچھ وہاں قبیلے ہیں جو اوریجنلی یہودی تھے، صدیوں سے بالکل افغانیوں میں مل گئے ہیں تو یہاں تک پہنچے. یہ ہماری تاریخ ہے. سو یہ جو ان میں زائنزم جو آیا، یہ پچھلی صدی میں 20th سینچری نہیں 19th سینچری میں شروع ہوا. ان یہودیوں میں جو ایسٹرن یورپ میں زیادہ تھے، ہنگری، پولینڈ، ان ممالک سے، وہاں سے کیا نام ان کا نام نہیں آ رہا ہے، ہرشل آئی تھنک، جناب وہ فلاسفر تھے، تھنکر تھے. اس نے کہا وی مسٹ ناؤ اپنے آپ کے آئیڈینٹیٹی کو قبول کرتے ہوئے ہمیں ایک جگہ چاہیے دنیا میں. جو نازی ہٹلر کی جو پولیٹیکل پارٹی، انہیں ہمارے پاس کیا کیا کہ ان کو ختم کر دو. اب وقت آ گیا کہ ہم بھی زور لگائے، اکٹھے ہو جائیں اور اپنے لیے ایک ملک بنائیں. اور برطانیہ نے ان کو سپورٹ کیا کہ آپ کا جو ہوم لینڈ ہے، آبائی جگہ جو ہے وہ فلسطین میں ہے، یروشلم ہے، اور ان کو اجازت دی کہ آپ واپس آ جائیں. تو یہ اسرائیل اسٹیٹ جو ہے نا زبردستی سے اس کو یونائٹڈ نیشن سے بھی پاس کروا دیا. ہاں جی، یہ ایک اسٹیٹ ہے، یہ ایک ریاست ہے اسرائیل. ٹھیک. اچھا، قائد اعظم کا ایک قول ہے کہ اسرائیل ایک ناجائز بچہ ہے. چلو یہ بڑے سخت الفاظ ہیں، بٹ وہی آئیڈیا، وہی بات. یہ قائد اعظم نے بھی یہی فرمایا.